होता ही मौत पर हक है, कभी भी मौत आ सकती है। वो मौत का फरिश्ता कभी भी आकर पकड़ सकता है, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने इस्राइल अलैहिस्सलाम को रूह कब्ज करने पर मुकर्रर किया है। जब वो फरिश्ता किसी इंसान की रूह कब्ज करने के लिए आता है, वो ये नहीं देखता कि किसी के बच्चे यतीम होते हैं, किसी की माँ का सुहाग उजड़ता है, किसी माँ की गोद खाली हो रही है। उसे किसी पर तरस नहीं आता, किसी पे रहम नहीं आता। जब जब इंसान की जिंदगी पूरी हो जाती है, वो मौत का फरिश्ता आकर पकड़ लेता है। तो इसलिए प्यारे, हमें जो पांचों वक्त की नमाज मिली है, ये जरूरी नहीं है कि हफ्ता हफ्ता जुमा के दिन भी जाते कुछ लोग। अक्सर देखा, ये नहीं कि बुजुर्गों को, नौजवान लड़कों को भी देखा कि उस मस्जिद में जुमा के दिन जाते हैं और 2 फर्ज पढ़ के आ जाते हैं। सिर्फ 2 फर्ज पढ़े और मस्जिद से बाहर। ऐ लोगों, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ने हफ्ता में जुमा के दिन के 2 फर्ज नहीं, बल्कि पूरे हफ्ते, पूरे साल, पूरे महीनों की नमाज अता की है। और खाली फर्ज ही नहीं है, जो जुमा के दिन जाते हैं और 2 फर्ज अदा करते हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं वो 2 फर्ज भी ना पढ़े, उस मस्जिद में ना जाए। क्यों? जो 2 फर्ज पढ़कर तुम आए हो, तुम समझते हो हम अपने फरीजे से अदा हो गए, वो अदा नहीं हुआ, बल्कि और ज्यादा वो गुनहगार हो गया। जी सुभान अल्लाह। जो जुमा के दिन 2 फर्ज पढ़कर मस्जिद से निकल आया, सुन्नतों को तर्क कर दिया, सुन्नतों को छोड़ दिया। अरे जो 12 रकअत सुन्नतें हैं, वो सुन्नतें जब तक अदा नहीं करेगा, ये नहीं कि जुमा के दिन की किसी भी वक्त की नमाज हो, चाहे फजीर हो, जोहर हो, असर हो, मगरिब हो या ईशा हो। जैसे ईशा में 17 रकातें नमाज है, अगर 17 को अदा नहीं किया, सिर्फ 4 फर्जों को अदा किया, तो वो 4 भी बेकार है, वो 4 भी बेकार हैं। क्यों? कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में अल्लाह तबारक व तआला ने इस नमाज को हम तक पहुंचाया है। सुभान अल्लाह जी। और जब उस रसूल की, उस नबी की सुन्नत को जिंदा नहीं करेंगे, उस सुन्नत को अदा नहीं करेंगे, तो कोई भी अमल, कोई भी नमाज फर्ज हमारी अदा नहीं हो सकती। ये कुरान और हदीस का फैसला है, तुम्हारा मेरा फैसला नहीं, तुम्हारे मेरे बाप की तारीख नहीं है, ये उस परवरदिगार की है, जिस परवरदिगार ने अपने महबूब के सदके में सारी कायनात को सजाया, सारी कायनात को बनाया, सारी कायनात को सजाया है। उस नबी का सदका है जो ये नमाज, ये सुन्नतें मिली है। जी सुभान अगर अल्लाह। हम सिर्फ सुन्नतें अदा करें, फर्ज को छोड़े, तब भी गुनाहगार हैं, और सिर्फ फर्ज को अदा करें, सुन्नत को छोड़ दें, जब भी गुनाहगार हैं। हमें दोनों को अदा करना होगा, चाहे वो औरत हो, चाहे मर्द हो। जिन पे 5 वक्त की नमाज फर्ज हो जाती है, उन्हें चाहिए कि जान पूछकर 1 वक्त की नमाज कज़ा ना करे, तर्क ना करे, छोड़े नहीं। परवरदिगार कलाम मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, यानी मर्द या औरत जिस पे 5 वक्त की नमाज फर्ज हो गई और जानबूझकर 1 वक्त की नमाज को छोड़ दिया, जानबूझकर 1 वक्त की नमाज को कज़ा करा है,
ایک وقت کی نماز کو ترک کرا ہے، اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو مرد یا عورت 2 کروڑ 88 سال جہنم میں جلائے گا۔ اللہ، یہ قرآن کا فیصلہ، تمہارا میرا فیصلہ۔ اس لیے جب ہم پر یہ 5 وقت کی نماز فرض ہو گئی، اگر اس نماز کے عوض، اگر اس نماز کو چھوڑ کر تم کوئی سا بھی عمل کرو گے، رب کی بارگاہ میں کوئی عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا جب تک ہم اس نماز کو پابندی کے ساتھ ادا نہیں کریں گے۔ چاہے تم رات دن سجدہ کرتے رہو، رات دن کلام مقدس کی تلاوت کرتے رہو، وہ کوئی رب کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ جو نبی کی سنت کو مٹاتا ہے، جو نبی کی سنت کو چھوڑ دیتا ہے، وہ انسان گنہگار ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ 5 وقتہ نماز با جماعت ادا کریں۔ ہمیں آلکس تو آئے گا اگر ہم نے تہے دل سے، سچے دل سے، اگر ہم نے عقیدہ کر لیا کہ ہمیں جماعت کے ساتھ فجر کی نماز ادا کرنی ہے۔ آج تم نے عقیدہ کرا کہ فجر کی نماز صرف جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے، آج تم نے فجر کی نماز کو ادا کیا، پھر اگلے دن دل چاہے گا اے لوگوں میں نے صرف عقیدہ کرا تھا کہ میں فجر کی نماز کا جماعت ادا کروں، اب میرا دل چاہتا ہے کہ ظہر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ ادا کروں۔ کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالی نماز سے برائی بے حیائی سے روکتی ہے، یہ نماز بے شک بری باتوں سے روکتی ہے یہ نماز، اور نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ سبحان اللہ۔ جس نے میرے نبی کو تکلیف پہنچائی وہ دنیا میں بھی برباد ہے اور آخرت میں بھی برباد ہے، وہ جہنم کا ایندھن دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ اب وہ کیسے ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو انسان جو نماز کو چھوڑے، نماز کو قضا کرے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گلے میں جہنم کا پٹا دنیا ہی میں ڈال دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ نہیں کہ بعد مرنے کے ہی ہمیں دکھائی دے گا، یہ جیتے جی دنیا کی زندگی میں جو نبی کی سنتوں کو مٹاتا ہے، جو نمازوں کو ترک کر دیتا ہے، جو کلام مقدس کو چھوڑ دیتا ہے، وہ انسان دنیا میں بھی برباد اور آخرت میں بھی وہ جہنم کا ایندھن ہے۔ رب قدیر کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مجھ سے کہنے میں، آپ کے سننے میں جو غلطی ہو گئی، اپنے حبیب کے صدقے